बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे भाइयों, मुझे कई दिनों से एक भाई का बार बार मैसेज आ रहा है कि इस्लामिक टीचर, मेरे माली हालात बहुत ही ख़राब हो चुके हैं। मेरी दुकान है वो काफ़ी अच्छी चल रही थी, मगर जब से ये लॉकडाउन शुरू हुआ दुकान पर गाहक आते ही कम हैं, क्योंकि महंगाई भी बहुत ज़्यादा हो चुकी है। और अगर आते भी हैं तो उनसे हमारा किराया, बिजली के अखराजात बड़ी मुश्किल से गुजारा होता है। मेरे बच्चों के अखराजात हैं, वो मदरसा स्कूल पढ़ते हैं, शहर में रहता हूँ। हमारा मकान भी रेंट पर है, समझ नहीं आती मैं क्या करूँ। कई दिनों से बड़ी टेंशन में हूँ, बड़ी परेशानी में हूँ। तो मेरी बहनों, मेरे भाइयों, हर एक का मैसेज पढ़ना मेरे लिए बहुत मुश्किल होता है। ज़्यादातर के मैसेजेस आते ही ऐसे हैं कि उनके माली हालात काफ़ी ख़राब होते हैं। आज के दौर में ऐसा ही है कि हर कोई रिज़्क़ के मामले में बड़ा परेशान नज़र आता है। सबसे पहले तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरी दोस्तों, बहनों, भाइयों, हमें अपनों से ऊपर के लोगों को हरगिज़ मुकाबले में नहीं देखना चाहिए, उनके साथ मुकाबला नहीं करना चाहिए, बल्कि ज़िंदगी में इस तरीके से गुजारें कि अपने से नीचे के लोगों को देखें। बहुत सारे लोग इस वक्त ऐसे हैं कि जिनको खाने का एक वक्त मैसर आता है, वो भी अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने एक वक्त का खाना उन्हें अता किया है। अपने आप आस पड़ोस में देखें, आपको बहुत ज़्यादा लोग ऐसे ज़रूर मिलेंगे। और नहीं तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को ही देख लें, उन्होंने कैसी ज़िंदगी गुजारी। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत थी। एक मरतबा प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में तशरीफ़ लाईं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि कैसा आना हुआ। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने दुपट्टा खोला तो इसमें आधी रोटी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में पेश करके कहा, अब्बा जान, मैं आपके लिए तोहफ़ा लेकर आई हूँ। पूछा, ये कैसे? अर्ज़ किया, हम कई दिनों से भूखे थे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कुछ काम किया और आटा लेकर के आए। मैंने उसकी 3 रोटियां पकाईं, एक हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को और अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने खाईं, और एक साइल को दी। जब मैं अपने हिस्से की रोटी खा रही थी तो दिल में ख्याल आया, फ़ातिमा, तुम रोटी खा रही हो, पता नहीं कि अब्बा जान को खाने के लिए कुछ मैसर है भी कि नहीं, इसलिए अपनी बकिया आधी रोटी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले कर के आई हूँ, आप कबूल कर लीजिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फ़ातिमा, कसम है मुझे अपने रब की, 3 दिन गुजर गए हैं, तेरे बाप के पेट में एक लुक़मा भी नहीं गया। अल्लाह अकबर। प्यारे भाइयों और दोस्तों, 2 जहानों के सरदार का ये आलम है कि 3 दिन से कुछ नहीं खाया। आज कितने ऐसे घर हैं कि जहाँ पर 3 दिन से उन्होंने कुछ न खाया हो। हम उन जैसी ज़िंदगी तो नहीं गुजार सकते। आज जब हम पर ऐसे मामलात आते हैं तो हमारा ईमान भी खतरे में पड़ जाता है। आज आपको एक ऐसा ही अमल बता रहा हूँ, इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा रख के, मुकम्मल यकीन रख के आपने ये अमल करना है, और फिर देखें अल्लाह करीम आपके हालात को कैसे ठीक करते हैं। सबसे पहले तो नमाज की पाबंदी करें। घर में कोई ऐसा फ़र्द ना हो जो नमाज बेनमाजी हो, सब के सब नमाज पढ़ने वाले हों। कोई एक बंदा फजर की नमाज पढ़ कर के आए, वो किचन में जाए और एक आधी मुट्ठी चीनी की ले ले। वो चीनी की ले सकता है या गंदम की ले सकता है, तो आधी मुट्ठी चीनी की ले लें। चीनी तो हर घर में मैसर होती है, आप आधी मुट्ठी चीनी की ले लें, और हर दाने पर अल्लाह के ये 3 नाम, या रज़्ज़ाक़ो, या फ़त्ताहो, या करीमो, इन 3 नामों का विर्द इतनी तादाद में पढ़ना शुरू कर दे जितने चीनी के दाने हैं। हर दाने पर 3 नाम एक साथ पढ़ें, या रज़्ज़ाक़ो, या फ़त्ताहो, या करीमो।
ان 3 ناموں کو پڑھ کر 1 شمار کرنا ہے، پھر آپ اس آدھی مٹھی کو جو آپ کے ہاتھ میں ہے چاہے 1 دن میں ختم کر دیں، 3 دن میں ختم کر دیں یا 4 دن میں ختم کر دیں، جیسے ہی ختم ہو جائے آپ اس سے کوئی میٹھی چیز بنا لیں اور سب گھر والے کھا لیں۔ یہ اتنا پاورفل عمل ہے، علماء اکرام نے اپنی کتابوں میں اس کے بارے میں اس کے معجزات بیان کرتے ہوئے لکھا ہے۔ اللہ پاک اس انسان کا نصیب ہی بدل دیتے ہیں جو اس عمل کو کرتا ہے، پھر اللہ اس کو وہاں سے رزق جاری کر دیتے ہیں جہاں سے اس کے ذہن و گمان میں بھی نہیں آتا، مگر شرط یہ ہے کہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرے اور وہ لوگوں سے اپنے گلے نہ کرے، اپنے حالات کے گلے نہ کرے۔ اکثر لوگ ہوتے ہیں جب ان پہ کوئی اس طرح کی مالی پریشانی آتی ہے وہ بندوں کو بتاتے ہیں کہ میرے حالات ایسے ہیں، میرے حالات ایسے ہیں۔ اسے چاہیے کہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرے۔ اللہ کی نوازشیں، اللہ اس انسان کو اس عمل کے کرنے سے اتنا نواز دیں گے کہ آپ کی سوچ سے بھی باہر ہے۔ اور یاد رہیں کہ اس کے ساتھ اللہ کا ہر حال میں وہ شکر ادا کرے، ناشکری کبھی بھی نہیں کرے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور کی طرف جا رہے تھے۔ ایک شخص آیا اور عرض کرنے لگا، اے اللہ سے کلام کرنے والے پیارے نبی موسیٰ، کہاں جا رہے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، کوہ طور کی جانب۔ اللہ سے کلام کرنے کے لیے اس شخص نے کہا، اے موسیٰ میرے پاس بہت مال ہے، میں سنبھال نہیں سکتا، آپ اللہ سے یہ کہیں کہ مجھے تھوڑا سا مال میرا کم ہو جائے تاکہ میں اس کو سنبھال سکوں۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ تمہارا عرض میں اللہ کے دربار میں پیش کروں گا۔ تھوڑا سا آگے گئے، ایک شخص اور ملا جس کے چہرے پر مٹی لگی ہوئی تھی، لباس پھٹا ہوا تھا، بے یار و مددگار وہ کھڑا ہوا تھا۔ اس نے کہا، موسیٰ کہاں؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اللہ سے کلام کرنے۔ اس نے کہا، اے موسیٰ اللہ کے پاس جا رہے ہو تو اللہ سے کہو تھوڑا مجھ پر بھی توجہ دے، تھوڑا مجھے بھی مال دنیا عطا کرے، میں فاقے کاٹ کاٹ کر تھک گیا ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، تمہارا عرض میں دربار خدا میں ضرور پیش کروں گا۔ موسیٰ چلے۔ جب اللہ سے ہم کلام ہوئے تو اللہ دلوں کی بات جانتا ہے۔ اللہ نے کہا، موسیٰ جس بندے کے پاس مال دنیا بہت ہے اس سے کہو کہ وہ میرا شکر بہت کرتا ہے، اور کیسے ہو سکتا ہے جو انسان میرا شکر کرے میں اس کی نعمتیں نہ بڑھاؤں؟ اس سے کہو کہ میرا شکر کم کر دے، میں اس کی نعمتیں کم کر دوں گا۔ اور جس کے پاس مال دنیا کم ہے وہ میرا شکر نہیں کرتا، اس سے کہو مال دنیا نہ ہوا تو کیا ہوا، اللہ نے اسے آنکھیں تو دی ہیں، اللہ نے اس کو کان تو دیے ہیں، اپنی نگاہوں سے نہیں بلکہ کسی اور کی نگاہوں سے خود کو دیکھے اور شکر کرنا شروع کر دے، میں اس کی نعمتیں بڑھا دوں گا۔ بس موسیٰ علیہ السلام زمین کی طرف آنے لگے تو پہلے وہ شخص ملا جس کے پاس دنیاوی لوازمات بہت تھے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اللہ فرماتے ہیں کہ تو میرا شکر بہت کرتا ہے، شکر کرنا کم کر دے، میں نعمتیں بھی کم کر دوں گا۔ پھر اس نے کہا کہ اے موسیٰ یہ کیسے ہو سکتا ہے جس اللہ نے مجھے انسان بنایا، آنکھیں دیں، زبان دی، کان دیے، ہاتھ اور پیر سلامت کیے، اتنی زمانے میں عزت دی، مالدار بنائے، میں اس کا شکر کم کر دوں؟ میرا مال بڑھے یا کم ہو لیکن میں کبھی اس کا شکر کم نہیں کروں گا۔ موسیٰ نے کہا، پھر تمہارا مال کبھی کم نہیں ہوگا۔ جب تھوڑے آگے بڑھے تو وہی شخص ملا جو لاچار تھا، مفلس تھا۔ اس نے کہا، موسیٰ اللہ سے پوچھا؟ موسیٰ نے کہا، ہاں، اللہ کہتے ہیں تو میرا شکر نہیں کرتا، تو شکر کر، اللہ اپنی نعمتیں بڑھا دے گا۔ اس نے کہا، میرے پاس دولت نہیں، اچھا لباس نہیں، میں اس پر بھی کیا شکر ادا کروں؟ پھٹے ہوئے لباس کے ساتھ بھی کوئی شکر کرتا ہے؟ موسیٰ نے کہا، اے کم بخت، اپنی نگاہوں سے نہیں بلکہ کسی اور کی نگاہوں سے اپنے آپ کو دیکھ۔ اللہ نے تمہیں آنکھیں دی ہیں جس سے تم پوری دنیا دیکھتا ہے، زبان دی ہے جس سے تم بولتا ہے، کان دیے ہیں
जिससे तू आवाज़ सुनता है, हाथ दिए हैं जिससे तू हर चीज़ को उठाता है, पैर दिए हैं जिससे तू चलता है, क्या ये नेमतें कम हैं? तू इन पे अल्लाह का शुक्र कर, अल्लाह तुझे वो भी दे देगा जो तू चाहता है। उसने कहा, नहीं, जब तक मुझे दौलत नहीं मिलेगी मैं शुक्र नहीं करूँगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि बस तुम्हारी नेमतें भी कभी तुम्हें नहीं मिलेंगी। तो मेरे दोस्तों, आज जो अमल मैंने आपको बताया है, इस अमल को करें और साथ आप अल्लाह का हर वक्त उठते बैठते शुक्र अदा करें। फिर देखें अल्लाह आपको कितना नवाजता है और कहाँ कहाँ से अल्लाह आपको नवाजता है।